बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वो 5 जानवर कौन से हैं जिनकी दुआ और बद्दुआ अल्लाह तबारक व तआला फ़ौरन कबूल करता है। और अगर कोई शख्स इन पर जुल्म और ज़्यादती करे या कोई शख्स इसके साथ भलाई करे तो उन जानवर के मुंह से निकली दुआ और बद्दुआ अल्लाह तबारक व तआला फ़ौरन कबूल करता है। नाज़रीन, निहायत ही मालूमाती वीडियो है। आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के वो बरगुज़ीदा पैगम्बर हैं जो कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के इंतकाल के बाद कम उम्र में ही हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तख्त नशीं हो गए। आप अलैहिस्सलाम का शजरा नस्ब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत से मुअज़्ज़े अता फरमाए थे, जिनमें से चंद एक ये हैं। नंबर 1, ऐसी अजीम बादशाह जो उनसे पहले किसी को न मिली और ना ही उनके बाद किसी को मैसर आई। नंबर 2, इंसान के अलावा जिन्नात और शयातीन को भी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे कर दिया गया। नंबर 3, हवा को भी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे कर दिया गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने तख्त पर बैठकर 1 माह की मसाफत सुबह से लेकर शाम तक तय कर लिया करते थे। नंबर 4, उनके लिए पिघले हुए तांबे का चश्मा जारी कर दिया गया। नंबर 5, हर तरह के जानवर को न सिर्फ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का फरमाबरदार किया गया बल्कि उनकी बोली समझने और बोलने की सलाहियत भी अता फरमाई। नाज़रीन, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जानवर और परिंदों में से कुछ जानवर और परिंदे ऐसे हैं कि जिनकी दुआ और बद्दुआ अल्लाह तबारक व तआला फ़ौरन कबूल करता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैंने बहुत से इंसानों को इन 5 जानवरों की बद्दुआ लगते हुए देखा है। अगर तुम्हारी कोई दुआ कबूल नहीं होती, अगर आपके हालात नहीं संभल रहे, तो हो सकता है कि इन 5 जानवरों में से किसी की बद्दुआ लगी हो। तुम्हें चाहिए कि इन 5 जानवरों के साथ एक काम ज़रूर करें। इस एक काम की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी दुआ को ज़रूर कबूल कर लेगा और आपके हालात बेहतर कर देगा। प्यारे नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि ये 5 जानवर कौन से हैं कि जिनके बारे में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ये कौल है कि एक मरतबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ये खबर मिली कि किसी ने कुत्तों को ज़हर देकर मार दिया है। आप अलैहिस्सलाम फ़ौरन उस शख्स के घर पहुँचे। जब उस शख्स ने वक्त के शहंशाह को और नबी को अपने घर में देखा तो बहुत खुश हुआ और खूब खिदमत में लग गया। वो शख्स कहने लगा, ऐ अल्लाह के नबी, आपने आने की ज़हमत क्यों की? आप मुझे पैगाम भिजवा देते, मैं खुद चलकर आप अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हो जाता। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस बंदे को कहा कि अपने सारे गांव वालों को इकट्ठा कर लो, मैं तुम्हें एक बात बताने वाला हूँ। अगर तुम मेरी बात पर अमल कर लोगे तो तुम्हारी आने वाली नस्ल संवर जाएंगी, लेकिन अगर तुम मेरी बात पर अमल नहीं करोगे तो तुम्हारी आने वाली नस्लें तबाह बर्बाद हो जाएंगी। चुनांचे इस बंदे ने सारे गांव वालों को इकट्ठा किया। जब सारे इकट्ठे हो गए तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 5 जानवर और परिंदे ऐसे हैं जिनकी दुआ और बद्दुआ अल्लाह तबारक व तआला फ़ौरन कबूल करता है। नंबर 1, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कबूतर एक ऐसा परिंदा है जो अल्लाह तबारक व तआला की हम्द व सना और नबियों से मोहब्बत करने वाला परिंदा है। कबूतर का ये अमल दुनिया के तमाम परिंदों से बढ़कर है और बाकी परिंदों की निस्बत कबूतर सबसे बढ़कर इबादत गुजार परिंदा है। कहा जाता है कि कबूतर जब भी नींद से बेदार होता है तो अल्लाह का विर्द करता है और दिन रात अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में गुजारता है। कबूतर तमाम परिंदों की निस्बत ज़्यादा बुलंदियों पर जा सकता है। ये बहुत ऊंचा उड़ता है। जब उकाब कबूतर का पीछा करता है, जब उकाब कबूतर का शिकार करने के लिए उसको पकड़ने की कोशिश करता है तो कबूतर खुद को बचाने के लिए बहुत ज़्यादा बुलंदी पर चला जाता है और यूँ उकाब के लिए इतना ज़्यादा बुलंदी पर जाना मुश्किल हो जाता है और इस तरह से कबूतर खुद को बचाने में कामयाब हो जाता है। कबूतर ये सोचता है कि मैं जितना ज़्यादा ऊंचा उड़ूंगा उतना ही अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक पहुंच जाऊंगा। नंबर 2, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बिल्ली की मुतालिक अरशाद फरमाया कि मैंने बेशुमार मुत्तकी और परहेजगारों को देखा है जिन्होंने अल्लाह तबारक व तआला की याद में दिन रात गुजारे हैं। अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों की दुआएं भी इतनी जल्दी कबूल नहीं करता जितनी जल्दी बिल्ली की दुआ कबूल करता है। बिल्ली की दुआ और बद्दुआ बहुत ही जल्द कबूल हो जाती है। बिल्ली जिस शख्स से खुश होती है और दुआ देती है तो वो शख्स कामयाब हो जाता है, और अगर बिल्ली किसी को बद्दुआ दे दे तो उसकी दुनिया और आखिरत दोनों ख़राब हो जाती हैं। हदीस मुबारक में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक औरत को जन्नत में दर्दनाक अजाब में देखा
کہ جس نے بلی کو گھر میں باندھ کر رکھ دیا اور وہ کئی دنوں تک بھوکے پیاسی رہی اور وہ تڑپ تڑپ کر مر گئی۔ لیکن ہمیں بلیوں کی بد دعا سے بچنا چاہیے اور بلیوں کو نہیں مارنا چاہیے۔ نمبر 3، پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ چڑیا ایک ایسا پرندہ ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی نے بے حد پسند فرمایا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے چڑیوں کی 3 خصوصیات بیان فرمائیں۔ نمبر 1، جب چڑیاں صبح سویرے اٹھتی ہیں تو یہ اللہ تبارک و تعالی کی حمد و ثنا بیان کرتی ہیں۔ نمبر 2، چڑیاں ایک بہت ہی معصوم پرندہ ہے، ان میں ذرا برابر بھی چالاکی نہیں پائی جاتی۔ نمبر 3، چڑیا اللہ تبارک و تعالی پر بہت بھروسہ رکھتی ہے اور ان کا یقین ہے کہ جو رب ہمیں صبح نئی زندگی دے گا تو وہی کھانے پینے کا بندوبست بھی کرے گا۔ آج کے دور میں نگاہ ماریں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انسان کی ہوس اتنی بڑھ چکی ہے کہ وہ پیسے کی خاطر کچھ بھی کر گزرتے ہیں۔ وہ زیادہ سے زیادہ پیسے اکٹھا کرنے کے چکروں میں ہوتے ہیں۔ لہٰذا انسان کو اس پرندے سے سبق حاصل کرنا چاہیے جس کا اللہ پر اتنا بھروسہ ہے۔ نمبر 4، حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگ کتے کو ناپاک جانور سمجھتے ہیں، اس وجہ سے لوگ کتوں کو مارتے ہیں اور خیال کرتے ہیں کہ کتوں کو مارنے سے گناہ نہیں ملتا۔ تاریخ میں ایسے بے شمار واقعات موجود ہیں کہ کتوں کو مارنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے انہیں برباد کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے کتوں کو مارنے والوں کو جہنم میں ڈال دیا، اور جن لوگوں نے کتوں سے پیار کیا تو اللہ تبارک و تعالی نے ایسے لوگوں کی بخشش فرما دی۔ جان لیجئے کہ قرآن پاک میں بھی کتوں کا ذکر آیا ہے، جس طرح اصحاب کہف میں کتوں کا ذکر آیا ہے جو کہ اللہ تبارک و تعالی کے ولیوں سے محبت کی بنا پر جنت میں داخل ہوگا۔ جان لیجئے کہ کتے کا تھوک ناپاک ہے، لیکن کتے کو ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا، مگر کتوں کو گھر میں رکھنا حرام ہے کیونکہ کتے فرشتوں کو دیکھ کر بھونکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جس گھر میں کتے موجود ہوں تو اس گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے، جبکہ انسان اپنی کھیتی باڑی یا جانوروں کی حفاظت کے لیے گھر سے دور کسی جگہ پر کتا رکھ سکتا ہے لیکن گھر کے اندر نہیں رکھ سکتا۔ نمبر 5، حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم چیونٹی کو ایک عام سا جانور سمجھتے ہیں اور اسے پاؤں تلے رون دیتے ہیں۔ آپ علیہ السلام فرمانے لگے کہ ہم لوگ اگر چیونٹی کی اہمیت کو جان لیں تو کبھی بھول کر بھی چیونٹی کو نہیں ماریں گے۔ قرآن کریم میں سورۃ النمل مکمل طور پر چیونٹی کے بارے میں ہی ہے۔ قرآن پاک میں یہ واقعہ بھی موجود ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری دنیا کی حکومت انہیں عطا فرمائی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا گزر ایک ایسے علاقے سے ہوا جہاں چیونٹیوں کی بستی تھی۔ ایک چیونٹی حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کو پاس آتے ہوئے دیکھتی ہے تو دوسری چیونٹی کو بلند آواز میں پکارتی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر سے دور ہو جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم سب حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کے نیچے آ کر کچلی جاؤ۔ اس پر حضرت سلیمان علیہ السلام اس چیونٹی کی بات کو دور سے ہی سن کر مسکرا دیتے ہیں۔ جان لیجئے کہ چیونٹیاں بھی انسانوں کی طرح ہی اپنی زندگی بسر کرتی ہیں۔ جدید ریسرچ سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ چیونٹیاں بستی بنا کر رہتی ہیں۔ یہ چیونٹیاں زیادہ تر بستیوں میں ایسے رہتی ہیں جیسے انسان اپنے معاشرے میں رہتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی چیونٹی کو مارتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے رزق کی دولت چھین لیتا ہے۔ اگر کوئی چیونٹی انجانے میں پاؤں کے نیچے آ کر مر گئی تو وہ ایک الگ بات ہے، لیکن کبھی بھی جان بوجھ کر چیونٹی کو مارنے کی غلطی نہیں کرنی چاہیے، اور اگر تم یہ غلطی جان بوجھ کر کرو گے تو رزق سے ہاتھ دھو بیٹھو گے، اور اگر کوئی کھانے کی چیز آپ کے ہاتھ سے گر جائے تو اسے چیونٹی کے لیے چھوڑ دیا کریں۔ اس طرح وہ آپ کو دعا دیں گی جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے رزق میں اضافہ کرے گا۔ لیکن علماء کرام یہ بھی بتاتے ہیں کہ چیونٹیوں کی بعض اقسام زہریلی بھی ہوتی ہیں، جو کہ اگر جسم کے کسی حصے پر کاٹ لیں تو وہاں پر سوجن وغیرہ ہو جاتی ہے۔ لہٰذا اس بات کی دلیل مانتے ہوئے علماء کرام کا کہنا ہے کہ اگر انسانی کو چیونٹیوں سے خطرہ ہو تو انہیں مارا بھی جا سکتا ہے۔ محترم ناظرین، حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ 5 باتیں لوگوں کو بیان کرنے کے بعد انہیں فرمایا کہ اب میں آپ کو ایک ایسی راز کی بات بتانے والا ہوں کہ کبھی بھی کسی جانور یا پرندے کو جان بوجھ کر نہ مارو، کیونکہ وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق ہے۔ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق کو کبھی بھی نقصان نہیں پہنچانا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق سے جس قدر ہو سکے پیار سے پیش آنا چاہیے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو میری مخلوق پر ترس کھاتا ہے میں اس پر ترس کھاتا ہوں۔
اللہ तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें नेकी की बात को सुनने, समझने और उस पर अल्लाह का अमल करने की ताकत और तौफीक अता फरमाए। मेरा सुनाना और आपका सुनना कबूल फरमाए, आमीन। नाज़रीन, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली इस तरह की मालूमाती वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचें। तो नाज़रीन, अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।